हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? होप सो यू ऑल विल बी फाइन। और बात करेंगे ड्रामा सीरियल तेरी छाँव में की 4th एपिसोड की। तो जनाब, जब ये एपिसोड स्टार्ट होती है तो सलार जो है वो अपने वालिद के साथ बैठा होता है उनकी शॉप में और उनसे बात कर रहा होता है। तो वालिद क्या करते हैं जी, एक रजिस्टर निकालते हैं और वो दिखाते हैं जी कि तुम पे जो है मतलब 75 लाख रुपए का जो है ना उनको बताते हैं कि तुमने मेरा हिसाब देना है। तो कहते हैं आपने मुझे ये पैसे कब दिए? तो बताते हैं कि जी पूरी ज़िंदगी में जितना तुम पे खर्चा हुआ है ना, तो ये 75 लाख है, तो तुम जो है मुझे वापस करोगे। उसके बाद तुम्हारा जो दिल करे तुम वो करो, मेरा तुम पे कोई हक नहीं रहेगा। और कहते हैं जी मैंने पाई पाई का जो वो हिसाब रखा है। तो उसके बाद सलार कहता है कि अम्मा की वजह से, कि अम्मा ने कहा था मैं आपसे बात करूँ तब मैं आया हूँ, तो वरना मेरी शादी के बारे में भी आपको जो मायूसी होगी। अगर आपको मेरी बात नहीं मानी तो ठीक है, आपकी मर्ज़ी है। और फिर अब्बा कहते हैं अगर तुमने मेरी बात ना मानी तो अगले दिन जो है वो मतलब जब तुम शादी कर लोगे तो उससे अगले दिन मैं अखबार में जो वो इश्तहार निकलवाऊँगा कि मैं तुम्हें आग कर दूँगा। फिर सलार कहता है कि इसके पैसे मुझसे ले लीजिएगा, क्योंकि ये कि आपको कहीं और ज़्यादा जो है वो खर्चा ना हो जाए। कह के उठ कर वहाँ से चला जाता है। और उसके बाद जो है जो नवीद होता है वो अपने अब्बा को कहता है जी कि वदीमा के अब्बा कॉल करूँ, उससे बोले कि मैंने उसको शॉपिंग पे लेके जाना है। अब वदीमा के अब्बा ने सिक्योरिटी कैमराज लगवाए हुए हैं सारे घर में, बाहर सारा सब कुछ, तो वहीं पे बैठे रहते हैं जी उसकी निगरानी करने के लिए, देखते रहते हैं क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, कौन आ रहा है कौन जा रहा है। तो अब्बा कहते हैं जी आपको पता तो मुझे ये सब पसंद नहीं है। फिर नवीद अपने अब्बा से फ़ोन लेके, और जो वदीमा के अब्बा होते हैं उससे खुद बात करते और कहते हैं जी कि मैं शाम को 7 बजे आ रहा हूँ और मैं उसको लेके जाऊँगा, और मैं चाहता हूँ कि मैं अपनी होने वाली बीवी को सारी बातें ना पहले से समझा दूँ। खैर, फिर नवीद उसको वदीमा को लेने के लिए आ जाता है। तो वदीमा की मदर उसको कहती है तुम तैयार हो लेती। तो वो कहती क्या फ़र्क पड़ता है, मतलब एक नापसंदीदा जगह से पसंदीदा मर्द के साथ मैंने रहना है जाना है, तैयार हूँ या ना हूँ कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उसने सिर्फ मुझे इस तरह की फ़जूल ऑकवर्ड बातें ही करनी है। खैर, नवीद उसको लेके चला जाता है। अब क्या होता है कि सालार अपने फ्रेंड्स के साथ जो वो रेस्टोरेंट में बैठा होता है, उसके फ्रेंड्स जो है वो उससे किसी नए क्लाइंट के बारे में डिस्कस कर रहे होते हैं। तो वो बस ना दिलचस्पी ले रहा होता है, बस आएँ बाएँ शाएँ। तो वो कहती है कि देखो यार तुम अपने आप को सही करो, अभी हमारी नई स्टार्टअप कंपनी है और तुम्हारा ये एटीट्यूड अच्छी बात नहीं है। बस फिर वो सालार ये कहता है कि बस मतलब मेरा मूड सही नहीं है ये वो। इतने में क्या होता है कि जो वदीमा और नवीद होते हैं वो उसी रेस्टोरेंट में पहुंच जाते हैं। अब वो बैठे होते हैं और जो है वो नवीद कहता है कि मैंने ब्लू कलर करवाना है रूम में, तो तुम्हें पसंद है? तो वो कहती जी। कहता गुड। जो अच्छी बीवी होती है बिल्कुल इसी तरह करती है। हाँ बिल्कुल, बेचारे के मुंह में ना कोई ज़ुबान और ना कुछ और, बिल्कुल जानवर भीड़ बकरी की तरह जैसे चाहो उनको ट्रीट कर लो। उसके बाद नवीद का एक फ्रेंड आ जाता है वहाँ पे, तो वो उससे मिलने के लिए चले जाता है। अब वदीमा वहाँ पे अकेली बैठी होती है, तो एक मतलब जो सलार की फ्रेंड होती है ना, तो वो उसको कहती है कि सलार। तो सलार जैसे ही पीछे देखता तो उसको वदीमा बैठी हुई नज़र आती है। फिर वदीमा भी सलार को देख लेती है। तो सलार के एक्सप्रेशन जो थे वो लड़कियों वाले एक्सप्रेशन थे कि शर्माना लड़की को चाहिए, लेकिन सलार साहब जो है वो शर्म से एक बार नज़रें नीची करते हैं, सर नीचे करते हैं, फिर उठा के देखते हैं, वो करते हैं। तो नवीद का जो दोस्त होता है वो कहता है कि मतलब तुम यहाँ तो बताते जी कि तुम्हारी भाभी को जो है मैं शॉपिंग करवाने के लिए लेके आया हूँ, कुछ अर्से बाद हमारी शादी है। तो वो कहता है मुझे नहीं मिलवाओगे भाभी से? वो जैसे कहता है कि हाँ हाँ ज़रूर, जैसे पीछे देखते हैं तो वदीमा वहाँ पे नहीं होती। तो वो कहता है यार 1 मिनट में आया। तो नवीद वदीमा को ढूंढने के लिए जाता है, तो आगे से जो बड़ा मज़े का यहाँ पे सीन क्रिएट करते हैं। तो वो जैसे ही जा रहा होता है तो जो सलार का फ्रेंड होता है वो आके उसे टकरा जाता है, और फिर आगे जी लड़ाई झगड़ा शुरू कर देता है। उसका गिरबान पकड़ लेता है, उसको धक्का देता है, तो सलार का फ्रेंड नीचे जाके गिरता है। तो सिक्योरिटी वाले भी आ जाते हैं, जो मॉल का जो मतलब उधर जो रेस्टोरेंट का बॉस होता है वो भी आ जाता है। और जो सलार का फ्रेंड होता है वो खूब वाविला करता है। वो जो नवीद होता है वो कहता है यार मुझे 2 मिनट के लिए जाना है तो मैं अभी आता हूँ। तो वो वहीं पे अच्छा खासा रुला डाल के जो बैठ जाता है कि जी ये देखें किस किस्म के इंसान हैं, और जो है वो इसने मेरे 5000 रुपीज़ जो है वो भी जो है वो निकाल ली, और ये वो। तो वो ड्रामा जो है वहाँ पे क्रिएट होता है। उधर सलार जो वदीमा को लेके और सी व्यू पे चला जाता है, तो उसके साथ उसकी फ्रेंड भी होती है, लेकिन वो कार के पास जो वो खड़ी रहती है और वो आगे चले जाते हैं। फिर सलार कहता है मैं तुमसे कुछ बातें पूछना चाहता हूँ ताकि मुझे मतलब पता चल सके। फिर उससे कहता है कि तुम्हें मैं पसंद हूँ या नहीं। वो बस रोना स्टार्ट कर देती है, तो सलार कहता है कि नहीं नहीं रो नहीं रो। फिर वो क्या करता है एक सिप्पी उठाता है और उठा के वदीमा के हाथ में देता है। कहता है इसको अगर तुम्हें मतलब कि मैं पसंद हो तो इसको अपने हाथ में रखना है, और अगर नहीं पसंद तो तुम इसको गिरा देना, मैं समझूंगा, मैं खुद ही समझ जाऊँगा तुम्हारे जगह। तो वो पकड़ तो लेती है, लेकिन अचानक से ना उसके हाथ से वो गिर जाती है। तो सलार देख के इतना मतलब हैरान सा होता है थोड़ा सा। तो वो कहते हैं कि नहीं गलती से गिरा। तो फिर जो है वो सलार जो है वो हंसना शुरू कर देता है कि अच्छा जी उसको उसका जवाब मिल गया। फिर उसका हाथ पकड़ के चल भाई। वो आगे चले जाते हैं समंदर के पानी के पास और ज़्यादा करीब। और उधर जो है मतलब वो डर रही होती है कि नवीद जो है मेरा मतलब कि वो उसको पता चल जाएगा और ये वो। तो कहता है कि मेरे फ्रेंड ने उसको अपनी बातों में उलझाया हुआ, तो तुम उसकी टेंशन ना लो। और इधर दिखाते हैं कि अभी तक जो है वो उसके फ्रेंड ने पूरे अच्छे तरीके से जो है ना उसको आपस में जो है ना वो उलझाया हुआ होता है। और बॉस कहता है कि या तो आप मामला तो वो सेटल कर ले, वरना जो है मुझे जो है वो पुलिस को बुलाना पड़ेगा। आज जो है वो सलार जो है वो वदीमा को ले आता है वापस। और फिर कहते हैं मेरा दिल तो नहीं कर रहा कि तुम जाओ, लेकिन मजबूरी है। फिर वो उसको सेलफ़ोन देता है, तो वदीमा कहती है कि मुझे लाओ नहीं है। तो सलार की फ्रेंड हंसना शुरू कर देती है, तो सलार उसकी तरफ देखता है तो वो कहती है सॉरी।
تو اس کے بعد وہ اس کو دماغ फ़ون دیتا ہے کہ اس کو چھپا کے رکھنا، بتانے کی ضرورت نہیں، اور وہ بڑی اچھی بات کرتا ہے. مطلب جتنی بھی تعریف کی جائے سالار کی بہت کم ہے، کہ اگر کوئی ریئل ٹائم، اگر کوئی مین آف ورڈز ہو سکتا ہے اور ہو مطلب ریئل ٹائم جو ہوتا ہے وہ ایسا ہی ہونا چاہیے. تو وہ کہتا ہے میں صرف تمہیں اس لیے یہ کرنے کے لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ تمہارے گھر کا ماحول بہت سخت ہے، اور کیونکہ جیسے کہ اس کی نیت اچھی ہے تو پھر ہم اس چیز کو اپریشیٹ ہی کریں گے. جی ویل ڈن ہونا بھی ایسا چاہیے کہ سچویشن شپ کے اکارڈنگ جو وہ چلنا چاہیے. تو وہ دیما پھر جو ہے وہ چلی جاتی ہے وہاں سے، اور اتنے میں جی وہ سمیر کو کال کر دیتا ہے سالار جو ہے وہ کہ ٹھیک ہے اب بند کر دو تماشا، اس کو جانے دو. اس کے بعد جو ہے ودیمہ وہیں پہ بیٹھی ہوتی ہے تو نوید جو ہے وہ آتا ہے، وہ اس کو غصہ کرتا ہے کہ تم کہاں چلی گئی تھی، اور وہ کہتی ہے میں یہیں بیٹھی تھی. تو کہتا ہے جھوٹ مت بولو، تمہیں ڈھونڈنے کی وجہ سے جو ہے میرے ساتھ میں اتنا برا پھنس گیا تھا. پھر وہ کہتے ہیں میں واش روم گئی تھی اور میں یہاں پہ آ کے بیٹھ گئی تھی، آپ آئے نہیں تو اس وجہ سے میں آپ کا ویٹ کر رہی تھی. خیر وہ اس کو وہی باتیں کرتا ہے جس طرح کی زینت کا وہ بندہ ہے کہ بھائی تمہارا باپ بالکل ٹھیک کرتا ہے، تمہارے اوپر اتنی پابندیاں لگاتا ہے، تم ہو ہی اسی لائق. خیر کہتے چلو اب اٹھو اور چلو. وہ چلے جاتے ہیں. تو اس کے بعد پھر گاڑی میں اس کو جو ہے جب اس کے گھر کے مطلب ادھر اس کا ودیمہ کا فادر جو پریشان ہو رہا ہوتا ہے اور بار بار کال کر رہا ہوتا ہے جی کدھر رہ گئے کدھر نہیں. تو پھر جو ہے وہ جب اس کو گھر کے آگے اس کو ڈراپ کرنے لگتا ہے نوید جو ہے ودیمہ کو، کہتا ہے جی میں تم سے کچھ زیادہ بول گیا تو میں سوری کرتا ہوں، حالانکہ مجھے کرنی نہیں چاہیے لیکن پھر بھی سوری. خیر وہ پھر ودیمہ جب اندر آتی ہے تو اس کا ابا بھی اس کو لینے کے لیے جا رہا ہوتا ہے کہ میں بھائی صاحب کی طرف جا رہا ہوں پتہ کرو. تو اتنے میں جیسے ڈور اوپن کرتا ہے آگے ودیمہ ہوتی ہے. پھر اس کو کہتا ہے کہاں گئے تھے، وہ تو بتاتی ہے جی کہ مال گئے تھے. تو پھر ودیمہ کی مدر آ جاتی ہے، وہ کہتی ہے جی کہ اپنی مرضی سے تھوڑی نہ گئی تھی، آپ نے بھی زیادہ اتنے سوال جواب کر رہے ہیں. اور پھر ودیمہ کو لے کے اندر چلی جاتی ہے. اس کے بعد پوچھتی ہے جی کہ تمہیں کیسا لگا جو ہے وہ نوید، وہ تو کہتی ہے وہی جیسا ہمیشہ لگتا ہے. پھر بتاتی ہے کہ اس نے جو بات کی. تو اماں کہتی ہے کہ اچھا ٹھیک ہے میں تمہارے ابا سے بات کروں گی تمہاری یونیورسٹی کی. پھر وہ اس کے ابا کے پاس جاتی ہے تو اس کو کہتی ہے جی وہ یونیورسٹی جائے گی. تو ابا کہتے ہیں کہ میں مر جاؤں تو پھر یہ سب کام کرنا ہے. ٹھیک ہے جی ابا جی کی طرف سے کوئی گرین سگنل نہیں ملتا اس بارے میں. اور پھر جو ہے وہ جب دوسری طرف دکھاتے ہیں کہ جو سالار ہوتا ہے وہ سمیر کو چھوڑنے کے لیے جاتا ہے تو سمیر کہتا ہے کہ جی جیسا اس کا ابا جلا دینا ویسے جو نوید ہے وہ بھی انتہائی گھڑوس انسان ہے، تو اپنا خیال رکھنا اور اس سے بچ کے رہنا. ٹھیک ہے یہاں پہ ان کی باتیں اینڈ ہوتی ہے. اور اس کے بعد جو ہے وہ ودیمہ کی جو ہے وہ کال پہ سے مطلب رات کا ٹائم ہوتا ہے تو سالار اس کو کال کر رہا ہوتا ہے تو ودیمہ دروازہ اندر سے لاک کر کے اور اس سے پھر بات کر رہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے ان کی گپ شپ چل رہی ہوتی ہے. اور اس کے بعد پھر دکھاتے ہیں کہ صبح جب ہوتی ہے تو اماں جو ہے وہ دروازہ نوک کرتے ہیں کہ ودیمہ اٹھ جاؤ جلدی دیر ہو رہی ہے، یہ وہ صبح ہو گئی ہے. ودیمہ تو بات کرتے کرتے کب اس کی آنکھ لگتی ہے اس کو پتہ ہی نہیں چلتا ہے. تو پھر اٹھتی ہے جلدی جلدی اپنا سیل فون جو ہے وہ چھپا دیتی ہے اور اس کے بعد ڈور اوپن کرتی ہے. تو اماں سے کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی میری طبیعت بھی ٹھیک ہے اور میں جو وہ آ رہی ہوں اور اٹھ گئی ہوں میں. اور پھر آتا ہے لاسٹ سین ہوتا ہے کہ سالار جو وہ جب صبح اٹھ کے آتا ہے تو وہ ایک گلاس دودھ پی لیتا ہے اور کہتا ہے مجھے ایک گلاس اور لا کے دو. اب ابا جو پہلے اماں سے بحث کر رہے تھے جی جیسے وہ ہیں گھڑوس سے اور انتہا درجے کے کنجوس اور وہی کباڑیے والی کباڑیا سوچ ان کی. تو وہ کہتا ہے مطلب اس سالار کی سسٹر جب وہ دودھ لینے کے لیے جانے لگتی ہے تو اس کو کہتا ہے بیٹھو ادھر. اور پھر کہتا ہے کہ مطلب یہ کیا زمانہ آ گیا اور مطلب یہ کوئی احساس ہے کہ ابھی ایک گلاس فٹافٹ پی گئی اور ایک اور تم جو ہے وہ مانگ رہے ہو. مطلب یار کنجوسی کی حد ہے. اتنا سب کچھ ہوتے ہوئے بھی بس اپنے نہ تو خود کھا پی کے خوش اور نہ ہی اپنی اولاد پہ لگا کے اور اس کو وہ کر کے ہر ٹائم جو ہے نا ٹر اس نے جو وہ کرتے رہنا. تو اس کے بعد جو اینڈنگ ہوتی ہے وہ یہاں پہ ہوتی ہے کہ سالار اپنی اماں کو کہتا ہے کہ آپ ریڈی رہیے گا اور آپ نے آج جو ہے ودیمہ کے گھر چلنا ہے میرے ساتھ. تو جناب ابا جو ہے وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اچھا یہ کیا کہہ رہے ہیں. اور یہیں پہ جو ہے 4تھ ایپیسوڈ اینڈ ہو جاتی ہے. اچھی ایپیسوڈ تھی، مزے کی ایپیسوڈ تھی. سالار کی ایکٹنگ جو ہے وہ سپر دبنگ ہے، بیسٹ میں بیسٹ ہے. اور ودیمہ سے کی ایکٹنگ سے جو ہے نا تھوڑے بہت جو ہے وہ ہمیں ڈاؤٹس ہیں کہ جی تھوڑی سی اور بہتر ہو سکتی ہے. تو آپ لوگ بھی دیکھیں، جو بھی آپ کی رائے ہو اچھی بات وہ کمنٹ میں ضرور شیئر کریں. اور دعاؤں میں بہت سارا جو ہے وہ یاد رکھے گا اور اپنا خیال رکھے گا. ٹیک کیئر، اللہ حافظ، بائے بائے.